हाय एवरीवन, दिस इज तस्कीन खान और आप देख रहे हैं वाउ टुडे। 2022 जो है वो पाकिस्तानी माइनॉरिटीज़ खासतौर पे पाकिस्तानी मसीही कम्युनिटी के लिए कैसा रहा। पाकिस्तान की ओवरऑल बात करें तो 75 साल पाकिस्तान को हो गए 2022 में 14 अगस्त को, लेकिन 75 साल वाली बातें नज़र नहीं आती और पॉलिटिकल केओस नज़र आया सारा साल। और इमरान खान की गवर्नमेंट चली गई, फिर शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट आ गई, मुत्तहिदा गवर्नमेंट PDM की 13 जमातों की। फिर उसके अलावा कमर जावेद बाजवा जो है पाकिस्तान के आर्मी चीफ, वो रिटायर हो गए, अब उनकी जगह जनरल असम मुनीर आ गए हैं। तो ये तो मोटी मोटी बातें थी। फिर मुमताज़ सहाफ़ी जो हैं अरशद शरीफ, उनकी शहादत हुई और सहाफ़ियों को खूब ज़दोकोब किया गया। और इसके अलावा पाकिस्तान के अंदर हुआ क्या है, कोई ख़ास बातें नहीं हुई। हाँ, ट्रांसजेंडर्स के लिए हॉटलाइन बन गई, वरना मुख्तलिफ़ तबक़ात के लिए कुछ भी नहीं हुआ। पाकिस्तान के अंदर सैलाब आए हुए थे और डेवस्टेशन हुई, लेकिन ख़बरें ये थी कि ऐसे दुख बड़े मौके के ऊपर भी अक़लियतों के साथ नारवा सलूक रवा रखा गया है। ये पहली दफ़ा नहीं हुआ। हमने पहले भी देखा कि जब सैलाब या कोई ज़लज़ला आता है तो मसीहों को इमदाद नहीं दी जाती। इवन कोविड के दौरान भी शिकायतें आई कि जब एड बांटी जा रही थी, पाकिस्तान से बाहर से लोग ले लेते हैं या हुकूमती इदारे, तो वो चाहे मसीही ममालिक को वहाँ से एड ले लेते हैं या कोई भी मुल्क हो, तो लेकिन आगे मसीहों को नहीं देने। तो ये डिस्क्रिमिनेशन की खबरें भी आई, ठीक है जी। फिर अब ये एक पॉजिटिव ये बात थी कि इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया या न्यूजीलैंड की बड़ी बड़ी क्रिकेट टीमें जो हैं वो उन्होंने पाकिस्तान का दौरा किया, तो ये एक अच्छी बात थी। अब स्पेसिफिकली पाकिस्तानी मसीहों की बात करते हैं कि उनके लिए यह साल कैसा रहा। तो कोई ख़ास नहीं रहा, केसेस होते रहे, ब्लास्फेमी के केसेस होते रहे। चंद के नाम ले लेता हूँ, कुछ पॉजिटिव बातें भी वो फिर इसके बाद बता दो ताकि थोड़ी सी ढारस बंदी रहे। शगुफ्ता किरण केस, वो इसके अलावा एक मकैनिक इशफाक मसीह साहब, उनको फंसा दिया गया सिर्फ इस वजह से कि उन्होंने साइकिल या मोटरसाइकिल की मरम्मत की थी। तो उन्होंने जिस शख्स से पैसे तलब किए तो उसने कहा कि मैं मजहबी जमात से ताल्लुक़ है, तुम मुझे फ्री काम करके दो, ये मेरा हक़ है। लेकिन उसके जवाब में उस मकैनिक को, बेचारे को, मसीही को सिर्फ पैसे अपनी उजरत मांगने के हवाले से उसके ऊपर ब्लास्फेमी का केस झूठा डाल दिया गया। तो ये जुल्म है। तो ये बहुत दहाइयों से होता आ रहा है। फिर एक जेम्स मसीह भाई हैं मसीही, उनके ऊपर जो है वो भी ब्लास्फेमी का केस डाल दिया गया। फिर प्रियंका कुमार, आपको पता है कि केस जो था बड़ा मशहूर था, तो उसमें सज़ा दी गई है 2022 के अंदर, सज़ा मौत दी गई है उनको जो जिन्होंने ये कत्ल किया था। और लेकिन एक केस का फैसला भी आ गया कि पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ने नदीम समसन नामी शख्स को रिहा कर दिया, उनके ऊपर भी ब्लास्फेमी केस था। फिर इसके अलावा और अगर बात करें तो पेशावर में एक मसीही रहनुमा खादिमुल दीन रेवरेंड विलियम सराज साहब को शहीद कर दिया गया था। वो, उनका ताल्लुक पेशावर डायसेस से था, चर्च ऑफ पाकिस्तान से, और उनके साथ रेवरेंड पैट्रिक नईम थे, वो ज़ख्मी हो गए। तो ये दिलखराश मनाजर भी हमने देखे। फिर ये था कि एक अजीब सी बात ये हुई कि जो खाकरों की असामी के ऊपर हमारी कम्युनिटी का नाम लिख दिया जाता है जब भी ये जॉब्स आती हैं, तो उसके ऊपर पंजाब हुकूमत ने खुशाइन तौर पे पाबंदी लगा दी कि किसी कम्युनिटी का नाम नहीं आएगा, सिर्फ जॉब है तो जॉब को एडवर्टाइज़ किया जाएगा। और सुप्रीम कोर्ट ने भी 2022 में ही कहा कि क्यों मज़हब का लिखा जाता है, मेंशन किया जाता है किसी ख़ास बरादरी का या बरादरियों का। तो ये एक डेवलपमेंट थी। ये एक अजीब सा मसला है, लेकिन ये हुआ तो बहरहाल इसके ऊपर बात हुई। फिर ये था कि PTI की गवर्नमेंट के अंदर, जब PTI की गवर्नमेंट गई तो PTI के कुछ अरकान ने अलम बगावत बुलंद किया। अलम बगावत नहीं बुलंद किया, बल्कि पार्टी छोड़ के तो वो नून लीग में चले गए या दीगर पार्टी में चले गए। तो ये भी हुआ, ये भी हमने देखा 2022 में। फिर एक बात हुई थी कि जब इमरान खान की गवर्नमेंट जाने के बाद उन्होंने मुल्क गिर वो एक जलसे वगैरह शुरू किए। तो सियालकोट कन्वेंशन ग्राउंड, एक बड़े मशहूर कन्वेंशन ग्राउंड है, उसके ऊपर PTI ने जलसा करना था। तो मसीही जो हैं वो इतने सरापा एहतजाज हुए कि PTI को अपना जलसा कैंसिल करना पड़ा था, आपको याद होगा। तो ये भी एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट थी। एक मिसाल है कि अगर मसीही मुतहद हों तो बड़ा कुछ हो सकता है। एक बरतानिया में मुकीम है मसीही जिमरान सैमुअल, उनको MBE मेंबर ऑफ ब्रिटिश एम्पायर जो है वो इतना बड़ा एजाज़ मिला उनकी लीगल और ह्यूमन राइट्स खिदमात के हवाले से। तो चूँकि उनका बैकग्राउंड पाकिस्तानी है, तो ये एक बहुत बड़ी ख़बर थी कि उनको इतना बड़ा एजाज़ MBE का मिला, ठीक है जी। फिर इसके अलावा पाकिस्तान में एक जुल्म ये भी हुआ था कि एक असिस्टेंट कमिश्नर है इरफान मार्टन, तो 2022 में उनको पुलिस ने ज़दोकोब किया, वकला ने यानी कि उनके साथ ज़्यादती की। तो पता नहीं उनको इंसाफ मिला कि नहीं मिला। तो इतने बड़े लेवल के शख्स को ज़दोकोब का निशाना बनाया गया, इरफान मार्टन को, असिस्टेंट कमिश्नर को। अब कुछ पॉजिटिव बातें भी हुई, कुछ पाकिस्तान से बाहर जो पाकिस्तान मसीही कम्युनिटी से ताल्लुक़ है उस हवाले से, जैसे शहबाज भट्टी पार्क जो है वो टोरंटो के अंदर बन गया, कनाडा के अंदर बन गया शहबाज भट्टी पार्क।
تو شہباز بھٹی شہید کی بڑی عزت ہے کینیڈا کے اندر. پھر آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں ایک ننھا بچہ تھا اقبال مسیح, وہ بانڈڈ لیبر کے حوالے سے اس کی بین الاقوامی سطح پہ ایک پہچان ہے. تو اس کو بعد شہادت اب 2022 میں تمغہ شجاعت ملا. تو اس حوالے سے بہت ان کے خاندان کو مبارک, اور جتنے بھی احباب نے اس سلسلے میں آواز اٹھائی اور ان کی آواز بنے تو ان کے لیے بھی بہت شکریہ, ان کو بھی بہت مبارک. اور پھر 4 مشنری ادارے جو ہیں, اسکول جو ہیں لاہور سیالکوٹ کے اندر, وہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے پاکستان کی مسیحی کمیونٹی کو واپس کر دیے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ایڈورڈس کالج جو ہے وہ بالکل اس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ اس کا جو پرنسپل ہے وہ مسیحی ہوگا. اب وہ ایک نان کرسچن کو بالکل 2022 کے اینڈ میں اس کا پرنسپل مقرر کر دیا گیا, اور بہت بڑا کیوس بنا ہوا ہے. اور عجیب سی سچویشن ہے کہ یہ پی ٹی آئی گورنمنٹ کی جو ہے, پنجاب میں پالیسی کچھ اور تھی جو فیڈرل میں, اور پشاور کے اندر یا کے پی کے اندر دیکھیں کہ یہ کیا بلنڈر انہوں نے کر دیا. تو یہ بھی ہوا. پھر ایک سب سے بڑی خبر میں کہوں گا کہ آکاش بشیر, ایک نوجوان شہید. آپ کو پتہ ہے کہ جب یوحنا آباد میں دہشت گردوں نے حملہ کیا تھا ٹوئن چرچز کے اوپر, تو اس بچے نے اپنی جان دی تھی, سیکیورٹی کر رہا تھا والنٹیرلی. تو اس کے لیے اب ویٹیکن سے ایک پروسیس شروع ہوا ہے سینٹ ہوڈ کی طرف. تو ہو سکتا ہے وہ فیوچر میں اس کو سینٹ کا درجہ مل جائے. تو یہ ایک بہت بڑی پاکستانی مسیحیوں کے لیے خبر تھی. اب یہ کہ اب 2022 میں یہ تو چیدہ خبریں تھیں, لیکن پھر بھی دس از ناٹ انف آنیسٹلی. یہ آکاش بشیر کی, شہباز بھٹی کی, اور ان دونوں شہداء کے علاوہ یہ تھا کہ اقبال مسیح کا تمغہ شجاعت ملنا, یہ چند بڑی باتیں تھیں. ورنہ کیا ہوا, کچھ بھی نہیں ہوا کوئی خاص ہماری کمیونٹی کے لیے. اب ہمیں 2023 میں کرنا کیا ہے, آگے کا لائے عمل کیا ہونا چاہیے. میری ناقص نظر میں اب 2023 کی جنوری سے مردم شماری کا آغاز ہو رہا ہے. تو مسیحیوں کو چاہیے کہ مکمل طور پہ مردم شماری میں اپنے آپ کو رجسٹرڈ کروائیں. اور اب نادرا جو ہے اس نے بھی کہا ہے کہ جو مسیحی پہلی دفعہ اپنا شناختی کارڈ بنائے گا اس سے ہم فیس نہیں لیں گے. تو بابا پھر بنا لیں اپنا شناختی کارڈ. تو یہ اپنے گولز رکھیں. پاکستان کے اندر بہت سے مسیحی چینل ہیں, لیکن یہ کہ پھر بھی ہماری کمیونٹی جو ہے وہ مسائل کا شکار ہے, آواز نہیں اٹھائی جاتی. تو مسیحی چینلز جو ہیں اب ان کو اس طریقے سے بھی خدمت نمبر 1, اور ایٹ دا سیم ٹائم جو کرسچن کمیونٹی کے حقوق ہیں جہاں پہ ہمارے لوگ جو ہیں پریشان ہیں, ان کی اب آواز بھی بننا ہوگا ان کو. پھر اپنی سیاسی جماعتیں بنائیں. اس کے اوپر ہم نے الگ سے پروگرام بھی کیا ہے, اور آئندہ پلان بھی ہے کہ خدا کرے کہ چاہے برطانیہ سے کوئی سیاسی پارٹی پاکستانی مسیحیوں کے لیے شروع ہو جائے, کام وہ پاکستان میں کریں, یا پاکستان کے اندر سیاسی پارٹیاں بنیں. تو یہ اتنی راکٹ سائنس نہیں ہے. وہاں پہ ہمارے 8-10 سیٹیں ہی ہیں, یہ ہونی چاہیے جہاں پہ ہم نے الیکشن لڑنا ہے. تو اس لیے بہت زیادہ کوئی پیسہ بھی نہیں چاہیے, صرف ول چاہیے. اور سوشل میڈیا کا دور ہے, آدھا کام تو سوشل میڈیا کر دیتا ہے. تو اپنی سیاسی پارٹیاں پاکستانی مسیحیوں کو رجسٹر کرنی چاہیے. پھر مشنری اداروں کے اوپر کویشچن مارک رہا ہے کہ کیا وہ واقعی مسیحی بچوں کی خدمت کر رہے ہیں, اور ہیروز کیوں نہیں پیدا ہو رہے ہیں. کیا یہ صرف منی میکنگ مشینز ہیں, یہ جسٹ کمرشل ادارے ہیں, نام انہوں نے انگریزی رکھے ہوئے ہیں. تو مشنری اداروں کو بھی ایک خاص کوٹا یا فیسوں میں رعایت یا بالکل فیسیں معاف کرنی ہوگی پاکستانی مسیحی بچوں کے لیے. پھر اقلیتیں جو ہیں, لفظ ہم اقلیت تو کہتے ہیں لیکن زیادہ جو ہیں پاکستانی مسیحی ایکٹیو آپ کو نظر آئیں گے, چاہے وہ بلاسفیمی لاز کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں یا فورس کنورشن کے خلاف. سندھ میں ہندو کمیونٹی کے ساتھ یہ مسئلے ہوتے ہیں, لیکن اوور آل دیکھیں نہ سکھ, نہ ہندو, نہ پارسی یا کوئی بہائی وغیرہ, کوئی بھی جو ہیں دیگر اقلیتیں مسیحیوں کے علاوہ نہ بلاسفیمی لاز کی بات کرتی ہیں, نہ سیٹوں کا مطالبہ کرتی ہیں, نہ مردم شماری کے اندر وہ کوئی شور ڈالتے ہیں کوئی گڑبڑ ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. تو مسیحیوں کو اب اپنے حقوق کی ہی بات ہی کرنی چاہیے. تو یہ ساری چیزیں بھی آپ کو مد نظر رکھنی. پھر کاروبار کریں اگر ہو سکتا ہے, جتنا کاروبار کریں گے آپ کی عزت پڑے گی. تو امید کرتے ہیں کہ 2023 جو ہے وہ برکتوں بھرا سال ہوگا, اور آپ نے جو کچھ سوچا ہوا ہے آپ کی خداوند کرے کہ امیدیں اور ان سے بھی زیادہ آپ کے کام ہوں, ترقی کریں آپ, اور ہمیشہ پازیٹیو رہیں اور دعا کرتے رہیں اور مضبوط رہیں. آپس میں اتحاد آپ کا قائم رہنا چاہیے. گاڈ بلیس یو اینڈ ہیپی نیو ایئر. ہائے, دس از تسکین خان اور آپ دیکھ رہے ہیں واو ٹی وی. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے. گاڈ بلیس یو.